अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपने चैनल स्टोरी नट में तमाम दोस्तों को मैं खुश आमदीद कहता हूँ। आपसे रिक्वेस्ट कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आज आपके लिए एक बहुत ही ज़बरदस्त कहानी लेकर आया हूँ। दोस्तों, मेरा नाम अरशद है। आज मैं आपको अपनी ज़िंदगी की वो सच्ची कहानी सुनाने जा रहा हूँ जिसने मेरी किस्मत बदल दी। ये वाक़या उस वक़्त का है जब मुझे एक ज़रूरी काम के सिलसिले में फैसलाबाद से मुल्तान जाना पड़ा। मैं सुबह सवेरे घर से निकला, बस अड्डे पर पहुंचा और मुल्तान जाने वाली बस में अपनी सीट संभाल ली। मैं खिड़की के साथ बैठा बाहर के लोगों की भाग दौड़ देख रहा था। बस आहिस्ता आहिस्ता मुसाफिरों से भर रही थी। मैं सोच भी नहीं सकता था कि आज का ये आम सा सफ़र मेरी ज़िंदगी का सबसे यादगार सफ़र बन जाएगा। अचानक एक नहायत खूबसूरत लड़की मेरी बराबर वाली सीट पर आकर बैठ गई। उसने हल्के गुलाबी रंग का खूबसूरत लिबास पहन रखा था। लंबे स्याह बाल उसके कंधों पर बिखरे हुए थे और उसकी आंखों में ऐसी मासूमियत थी कि पहली नज़र में ही दिल को छू गई। वो खामोशी से अपनी सीट पर बैठ गई, जबकि मैं नज़रें चुराकर खिड़की से बाहर देखने लगा ताकि उसको महसूस ना हो कि मैं उसे देख रहा हूँ। चंद मिनट बाद बस ने सफ़र शुरू किया। शुरू में हम दोनों खामोश रहे। कभी वो मोबाइल देखती, कभी खिड़की से बाहर का मंजर। मैं भी खामोश था, लेकिन दिल में एक अजीब सी बेचैनी थी। न जाने क्यों ऐसा लग रहा था कि शायद ये मुलाकात आम नहीं है। तकरीबन आधा घंटा गुजरने के बाद उसने आहिस्ता से मेरी तरफ देखा और बोली, अगर आप बुरा ना माने तो क्या आपके पास पानी है? मेरी बोतल घर ही रह गई। मैंने फ़ौरन अपनी बोतल उसकी तरफ बढ़ा दी। उसने मुस्कुरा कर मेरा शुक्रिया अदा किया, पानी पिया और बोतल वापस कर दी। वैसे मेरा नाम सुमेरा है, मैंने मुस्कुरा कर जवाब दिया। और मेरा नाम अरशद है। सुमेरा ने कहा, आप मुल्तान में रहते हैं या किसी काम से जा रहे हैं? मैंने बताया, एक ज़रूरी दफ्तरी काम है, शाम तक वापस आना है, लेकिन शायद रात हो जाए। वो बोली, मैं भी अपनी खाला के घर जा रही हूँ, काफ़ी अरसे बाद मिलने का मौका मिला है। अब गुफ्तगू का सिलसिला चल निकला। हमने तालीम, नौकरी, ख़ानदान, शौक़ और ज़िंदगी के बारे में बातें करना शुरू कर दी। हैरत की बात यह थी कि हमारी बहुत सारी पसंद एक जैसी थी। दोनों को बारिश पसंद थी, लंबे सफ़र अच्छे लगते थे और दोनों चाय के शौकीन थे। सुमेरा बहुत खुश मिजाज थी। वो हर बात मुस्कुरा कर करती थी। उसकी हंसी इतनी खूबसूरत थी कि मैं बेख्तियार मुस्कुरा देता। रास्ते में वो कभी दिलचस्प वाक़े का जिक्र करती तो कभी मुझसे सवाल पूछती। मुझे यूं महसूस होने लगा जैसे हम पहली बार नहीं बल्कि बरसों से एक दूसरे को जानते हों। रास्ते में बस एक बड़े होटल पर रुकी। तमाम मुसाफिर नीचे उतरने लगे। मैंने सुमेरा से कहा, अगर आप चाहें तो मैं आपके लिए चाय ले आऊं? वो बोली, अगर आप तकलीफ़ ना समझें तो ज़रूर। मैं 2 कप चाय और कुछ बिस्किट ले आया। हम दोनों एक कोने में बैठकर चाय पीने लगे। इस दौरान हमारी बातें पहले से ज़्यादा खुलकर होने लगी। वो अपने बचपन के किस्से सुनाती और मैं अपने कॉलेज के दिनों की शरारतें। वो इतना हंस रही थी कि एक वक्त ऐसे आया कि उसकी आंखों में खुशी के आंसू आ गए। वो बोली, मैंने कभी नहीं सोचा था कि बस के सफ़र में किसी इतने अच्छे इंसान से मुलाकात हो जाएगी। मैंने हल्की सी मुस्कुराहट के साथ जवाब दिया, मैंने भी कभी नहीं सोचा था कि यह सफ़र इतना खूबसूरत बन जाएगा। चाय के बाद हम दोबारा बस में आकर बैठ गए। इस दौरान मौसम भी बदल गया था। आसमान पर बादल छा गए और कुछ देर बाद बारिश शुरू हो गई। बारिश की बूंदें खिड़की के शीशे से टकरा रही थी, जबकि ठंडी हवा पूरे माहौल को खुशगवार बना रही थी। सुमेरा ने खिड़की से बाहर देखते हुए कहा, मुझे बारिश बहुत पसंद है। मैंने मुस्कुरा कर जवाब दिया, आज मुझे भी बारिश पहले से ज़्यादा अच्छी लग रही है। वो मुस्कुरा कर बोली, क्यों? मैंने कहा, क्योंकि आज का दिन है ही ख़ास। वो मेरी बात सुनकर खामोश हो गई, लेकिन उसके चेहरे पर आने वाली हल्की सी शर्मीली मुस्कुराहट सब कुछ बयान कर रही थी। सफ़र आगे बढ़ता रहा। हम दोनों एक दूसरे की पसंदीदा
کتابوں، فلموں، کھانوں اور خوابوں کے بارے میں بات کی۔ سمیرہ کا ایک خواب تھا کہ وہ ایک دن نیا اسکول کھولے، جبکہ میرا خواب تھا کہ میری زندگی میں ایک ایسی شریک حیات ہو جو میری اچھی دوست ہو۔ وہ مسکرا کر بولی، اللہ ہر اچھے انسان کو اس کی پسند ضرور دیتا ہے۔ میں نے دل ہی میں دعا کی کہ کاش میری یہ آج دعا قبول ہو جائے۔ کچھ دیر بعد بس میں خاموشی چھا گئی۔ زیادہ تر مسافر سو چکے تھے۔ سمیرہ بھی کھڑکی سے ٹیک لگا کر خاموشی سے باہر دیکھ رہی تھی۔ اچانک اس نے دھیرے سے کہا، ارشد، اگر آج ہماری ملاقات نہ ہوتی تو شاید یہ سفر بہت بور ہوتا۔ میں نے کہا، سچ پوچھیں تو میری بھی یہی کیفیت ہے۔ وہ ہنس دی۔ اب ہمیں احساس ہو چکا تھا کہ یہ صرف ایک اتفاق نہیں بلکہ دلوں میں ایک خاص جگہ بن چکی ہے۔ آخرکار ملتان آ گیا۔ بس وہ اڈا نظر آنے لگا۔ نہ جانے کیوں دل اداس ہونے لگا۔ ایسا محسوس ہو رہا تھا کہ یہ چند گھنٹے پل بھر میں گزر گئے۔ بس رکی تو ہم دونوں نیچے اتر آئے۔ سمیرہ چند لمحے خاموش رہنے کے بعد کہا، اگر آپ چاہیں تو ہم رابطے میں رہ سکتے ہیں۔ میں نے فوراً کہا، مجھے بہت خوشی ہوگی۔ ہم نے ایک دوسرے کے نمبر محفوظ کیے اور اللہ حافظ کہہ کر اپنے راستے پر چل دیے، لیکن حقیقت میں ہمارے دل ایک دوسرے کے ساتھ رہ گئے تھے۔ اس دن کے بعد روزانہ باتیں ہونے لگی۔ صبح کا آغاز ایک دوسرے کی خیریت پوچھنے سے ہوتا اور رات کا اختتام دعاؤں کے ساتھ، کبھی فون کال، کبھی ویڈیو کال اور کبھی لمبی لمبی چیٹنگ۔ وقت گزرتا گیا اور ہماری دوستی محبت میں بدل گئی۔ تقریباً 8 ماہ بعد میں نے اپنے والدین کو سمیرہ کے بارے میں بتایا۔ خوش قسمتی سے دونوں خاندان ایک دوسرے سے ملے اور سب نے اس رشتے کو پسند کیا۔ کچھ عرصے بعد ہماری منگنی ہو گئی۔ منگنی کے بعد ہمارا احترام اور اعتماد پہلے سے بہت زیادہ بڑھ گیا۔ ہم دونوں ایک دوسرے کے خواب پورے کرنے کی باتیں، مستقبل کے منصوبے بناتے اور ہمیشہ ایک دوسرے کا ساتھ دینے کا وعدہ کرتے۔ آخر وہ دن بھی آ گیا جس کا ہم دونوں کو انتظار تھا۔ ہماری شادی سادگی مگر بے حد خوشگوار ماحول میں ہوئی۔ سب ہی بہت زیادہ خوش تھے، اور خوش کیوں نہ ہوتے۔ جب سمیرہ دلہن بن کر میرے سامنے آئی تو مجھے وہیں بس والا پہلا دن یاد آ گیا۔ میں نے مسکرا کر کہا، دیکھا، ایک پانی کی بوتل نے ہماری زندگی بدل دی۔ سمیرہ ہنس پڑی اور بولی، کبھی کبھی اللہ سب سے خوبصورت کہانیاں بالکل عام لمحوں میں لکھ دیتا ہے۔ آج ہماری شادی کو کئی سال گزر چکے ہیں۔ جب بھی ہم فیصل آباد سے ملتان جانے والی بس کو دیکھتے ہیں تو ایک دوسرے کو دیکھ کر مسکرا دیتے ہیں، کیونکہ وہی سفر ہماری محبت کی پہلی منزل تھا اور وہی سفر ہماری زندگی کا سب سے خوبصورت آغاز بن گیا۔ تو دوستو، میں امید کرتا ہوں آپ کو میری یہ کہانی پسند آئی ہوگی۔ اس طرح کی مزید کہانیوں کے لیے میرے چینل سٹوری نیٹ کو سبسکرائب کر لیں۔ دوبارہ نئی کہانی میں پھر ملوں گا۔ اللہ حافظ۔